बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो दोस्तों, आज के वाक़े के बारे में हम आपसे बयान करेंगे कि शैतान और ईमान में क्या फ़र्क हो जाता है। दोस्तों, क्या फ़र्क आता है शैतान और ईमान में मेरे प्यारे दोस्तों। तो दोस्तों, जो भी कोई भाई मेरे नया चैनल पे आया हो, प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो मेरे दोस्तों। उससे मेरा दिल बहुत खुश हो जाता है मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों, जब शैतान बहकाता है तो हमें बहुत प्यारे यानी कि इतने प्यार लाड प्यार से समझा रहा होता है कि अभी ये काम कर ले, बाद में नहीं करे, यानी कि तुम अभी गुनाह कर लो, बाद में मत करो, और अल्लाह से तौबा कर ले, यानी कि बाद में तुम अल्लाह से तौबा कर लेना। और हर दोबारा जब वक्त आता है तो ऐसे ही बहलाकर गुनाह करवाता और इंसान से चाल में फंसाता चला जाता है दोस्तों, और इंसान भी फंसता चला जाता है। और एक वक्त आता है कि गुनाहों को गुनाह नहीं समझता, और पता है ये सब क्यों और कब होता है। ये इसलिए होता है कि हमारा नफ्स और ईमान बहुत ही कमज़ोर है मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों, जब ईमान ही कमज़ोर है हमारा, तो शैतान, तो आपको पता है शैतान उसी पे हमला करता है जिसका ईमान कमज़ोर होगा, और जिसका ईमान पक्का है शैतान उससे हजारों कोस दूर चला जाता है। तो दोस्तों, अपना ईमान, जो दिल ईमान है दोस्तों, उसको बेहतर बनाओ, उसको मुकम्मल बनाओ। इंशाअल्लाह ताला कभी ज़िंदगी में कोई परेशानी नहीं हो जाएगी दोस्तों। तो अल्लाह ताला इस इंसान के लिए अपने हर वक्त फरिश्तों को भी भेजता है कि इस मेरे बंदे की तुम हिफाजत करो। तो दोस्तों, अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को भी भेजता है अपने इस जिसका ईमान पक्का हो, उससे इंसान तो क्या शैतान इतना दूर चला जाता है कि पूछो मत दोस्तों। और जब भी इस तरफ से वार किया जाता है, हम फंस जाते हैं, यानी कि शैतान की तरफ से, तो हमको अपने ईमान को, अपनी नफ्स को मजबूत करना है दोस्तों। यहाँ सवाल ये आता है कि नफ्स को कैसे मजबूत किया जाए। तो उसका बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों कि नफ्स की तरबियत की जाए। ईमान को मजबूत करने के लिए अल्लाह से रुजू किया जाए, मामूली से गुनाह को, गलती को गलत समझा जाए। दोस्तों, आपको पता है आज अगर हम गुनाह कर लेते हैं, कुछ कर लेते हैं, लेकिन कोई हमारे दिल पे फर्क नहीं पड़ता दोस्तों। उसको हम समझते ही नहीं कोई गुनाह, सोचते हैं चलो ये तो हो गया, लेकिन अल्लाह के यहाँ पे सब कुछ लिखा जा रहा है। अल्लाह सबके दिल की बात जानता है, हाल जानता है दोस्तों। आप गुनाह करोगे और फिर शर्माओगे भी नहीं, तो ऐसे नहीं चलेगा दोस्तों। और शैतान उसी इंसान का सबसे बेहतर दोस्त होता है, और शैतान बोलता है कि ये तो मेरा काम खुद ही कर रहा है मेरे प्यारे हजरात, और उसको ही रोक लिया जाए। दरूद कलमा हर वक्त जुबान पर रखा जाए ताकि ईमान मजबूत रहे दोस्तों, और अस्तगफार को मामूल बनाया जाए। यही नफ्स को और शैतान को शिकस्त देने का बेहतरीन तरीका है दोस्तों। तो दोस्तों, अपने इस शैतान को ये हमेशा कानों में फुसलाता रहता है। आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि हमारे पास तो शैतान नहीं है। अरे, जो भी कोई उल्टे सीधे अगर दुनिया में काम होता है वो शैतान की वजह से, शैतान ही बेकाता है। जो अल्लाह का नेक बंदा हो उसके पास तो शैतान आता ही नहीं दोस्तों, क्योंकि वो अल्लाह को याद कर रहा है हर वक्त। दरूद कलमा अस्तगफार उसकी जुबान पे हर वक्त है, अल्लाह से खौफ ज़्यादा है वो इंसान। लेकिन जो दोस्तों कोई बच्चा चाहे कोई भी हो, लेकिन दोस्तों जो बहकाए में शैतान के आ जाता है, तो समझ लो मेरे दोस्तों, वो तो शैतान उसको इस तरह से अपनी जाल में फंसा लेता है कि उसको इंसान को पता भी नहीं चलता कि शैतान कब उससे एक गलती करा बैठा।
جب اللہ کا ذکر ہماری زبان ہمارے دل میں چل رہا ہو تو پھر شیطان قریب نہیں آتا میرے دوستو، کیونکہ ایسے وقت میں فرشتے ہمارے گرد حصار باندھ لیتے ہیں دوستو، چاروں طرف ہمارے فرشتے اللہ تعالی ہمارے نگہبان کر دیتا ہے۔ اللہ جل شانہ ہمارا ذکر سن رہے ہوتے ہیں اور خوش ہو رہے ہوتے ہیں۔ گناہ کے کام میں شیطان انسان کو ایسی لذت دکھاتا ہے کہ انسان مجبور ہو جاتا ہے گناہ کرنے پر۔ اللہ نے اپنے بندے کے لیے توبہ کا راستہ آخری سانس تک کھلا رکھا ہے دوستو۔ اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے کو انتظار کرتا رہتا ہے کب میرا بندہ آئے اور مجھ سے توبہ کرے۔ اور لیکن شیطان کا تو کام ایسا ہی ہے دوستو، اس کو جب چاہے موقع ملے، جب چاہے جو کوئی بھی انسان ملے اس کو بہکاتا ہے اور گندے کام کرواتا ہے، جس کی سزا آخرکار جہنم بھی ہے ہمارے لیے۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ انتظار میں رہتا ہے کب میرا یہ نیک بندہ میرے پاس آئے اور استغفار اور مجھ سے معافی مانگے اور توبہ کرے۔ اور جب بندہ شیطان کو شکست دے کر اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے تو اللہ بھی اپنے بندے کی توبہ قبول کر لیتا ہے میرے دوستو، کیونکہ اللہ تو ہماری نیتوں کو، ہمارے دل کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تو ہمیں ہر لمحہ توبہ کرتے رہنا چاہیے میرے دوستو، کہ ہم جانے انجانے میں بہت سے ایسے گناہ کر لیتے ہیں جس کا ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا۔ تو اپنے رب سے توبہ کرتے رہو، گناہوں کی سمجھو نیکی کو جلد کرو اور اللہ کی رحمت پر یقین رکھو۔ اللہ کی رحمت اس کے غضب سے زیادہ ہے دوستو۔ آپ کو پتا ہے دوستو، اگر اللہ کا غضب ہم دیکھیں کتنا بڑا، جب اللہ کا غضب جب عذاب انسان کے اوپر پڑتا ہے تو کتنا انسان بلبلا اٹھتا ہے دوستو۔ لیکن آپ کو بتا دے 1000 گنا بہتر اس کا رحمت ہوتی ہے میرے رب العزت کی دوستو۔ اگر اس سے توبہ کرو گے اس کی رحمت کا اندازہ ہے تمہیں؟ اپنی اس کی رحمت کو دیکھو، اگر غضب اس کا اتنا خطرناک ہے تو دوستو اس کی رحمت تو اس کی 1000 گنا زیادہ ہے دوستو۔ تو اس کی رحمت اپنے اوپر برسوا لو میرے پیارے حضرات۔ ہر وقت استغفار میں رہو، چاہے گناہ ہو یا نہ ہو، لیکن اللہ سے توبہ کرتے رہو۔ پتہ نہیں کون سا اللہ کو ہماری باتیں بری لگ رہی ہو اور ہمیں پتہ نہیں وہ گناہ میں لکھا گیا ہو، اور لیکن ہم سوچ رہے ہیں دوستو ایک چھوٹی سی چیز کے لیے پکڑ ہو جائے گی، اور جب چھوٹی سی چیز کے پکڑ کے لیے ہو جاتی ہے پھر انسان سوچتا ہے ہائے میں نے توبہ کیوں نہیں کی، اور آخری وقت آ جاتا ہے انسان کا دنیا چھوڑنے کا، تو دوستو اس کی آڑ جو ہے بہت رہ جاتی ہے، لیکن وقت چلا جاتا ہے، دروازے بند ہو جاتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک ہی بار جلاتا ہے اور ایک ہی بار بلاتا ہے اپنے واسطے۔ تو میرے پیارے حضرات میں یہی آپ سے کہوں گا، اس شیطان سے بچنے کے لیے استغفار پڑھنا ضروری ہے، اور شیطان کو اپنے سے دور کرنے کے لیے دوستو اللہ کا ذکر اور درود کلمہ اور استغفار اپنی زبان پہ رکھو۔ جب چاہے اپنی زبان پہ جب بھی موقع ملے دوستو، دن میں جتنی بار تم استغفار پڑھ سکتے ہو دوست، تو اسی میں ہماری سبھی کی بھلائی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور گناہوں سے چھوٹے گناہوں سے بچائے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سلامت رکھے۔